اللہ ताला उनकी मंजिलें आसान करे, उनको जन्नत में जगह दे। और हम फैमिली के साथ पार्टी की तरफ से भी, अपनी तरफ से भी ताज़ियत करते हैं। और ये कोई कहने की ज़रूरत नहीं है कि हम एक फैमिली हैं, भट्टी साहब के जाने के सब बाद हमारे रिश्ते ख़त्म नहीं हो जाएंगे, बल्कि इसका तसलसल अपनी जगह मौजूद रहेगा। उनका जो गैप है, उनके जाने से जो कमी आ गई है, वो तो यकीनन हम में से कोई ब्रिज नहीं कर सकता, लेकिन हम भी कोशिश करेंगे। और फैमिली से भी, हमने बच्चों से, उनके भाइयों से भी यही कहा है। हमें यकीन है कि भट्टी साहब का खून जो है वो इसी तरह ही होगा, तो ये भी अपना जिम्मेदारी निभाएंगे हम भी इंशाअल्लाह। आपका सवाल जो है कि मुस्लिम लीग ने हमें वोट दिया, हमने भी वोट दिया, उन्होंने भी हमें वोट दिया। कुछ वोटों के बारे में हमने इलेक्शन से पहले तय कर लिया था। एक हमारा आपस में बैठ के लूज सा एक मुआहदा हुआ था। पंजाब में हमारा कोई क्लेम नहीं था बड़ा, क्योंकि हमारे पास उतने वोट नहीं थे कि उसकी बुनियाद पे हम अपना क्लेम खड़ा करते। हर जमात की अपनी मजबूरियां होती हैं, मुझे डिटेल का नहीं पता क्योंकि उस कमेटी का मैं हिस्सा नहीं हूँ जो सेनेट के इंतखाबात को देख रही थी। लेकिन ये हमारी जो बुनियादी सेटलमेंट हुई उसका हिस्सा नहीं था। जो चीज़ें उसका हिस्सा थीं उसमें कोई दरार नहीं है। और ये भी है कि आपस में जब चल रहे होते हैं तो, क्योंकि हम कोई एक जमात तो नहीं, एक जमात के अंदर भी, अपनी हुकूमत के अंदर भी एक दूसरे के साथ, अपनी पार्टी के अंदर भी, एक घर के अंदर भाइयों के अंदर भी यूनिफॉर्मिटी तो नहीं होती। मुख्तलिफ इशूज़ पे कभी ना कभी छोटी मोटी कोई ना कोई गलत फहमी हो जाती है। तो मेरा ज़ाती अंदाज़ा ये है कि इससे कोई तलखी ना बढ़ने का अमकान है। फ़ायज़ा हमारी बड़ी ही अच्छी साथी हैं, बहन है हमारी, बड़े उनका बहुत एहतराम है। लेकिन पार्टी के लिए लार्जर सीन भी पार्टी ने देखने होते हैं। और इस वक्त मुल्क जिन हालात का शिकार है, इस हुकूमत के अलावा और क्या चॉइस है? ये जो इलेक्शन हुआ है इसके बाद ये तासर दिया जा रहा है कि जी ये हुकूमत हफ्ता चलेगी, ये 2 हफ्ते चलेगी, ये कमज़ोर हुकूमत है, ये फलान है, इत्तेहादी हुकूमत है। तो मैं ज़रा रिकॉर्ड दुरुस्त करना चाहता हूँ कि हम 2008 में एक इत्तेहादी हुकूमत थे। चंद महीने हमारे साथ चलने के बाद मुस्लिम लीग नून हमारा साथ छोड़ गई थी और हम अक़लियती हुकूमत हो गए थे। फिर हमने काफ लीग से अलायंस किया, MKM से अलायंस किया, बाकी छोटी जमातों को साथ में लाया और कई दफ़ा बेशुमार मसाइल आए। और एक वक्त वो भी आया कि हम कुछ दिनों के लिए ऐवान में अक्सरियत खो बैठे थे। न्यूमेरिकल नंबर नहीं था हमारे पास, लेकिन हुकूमत चल रही थी। लेकिन ये याद रखिए कि उस हुकूमत को चलाने का एक असलूब था, वो तरीक़ाकार इख्तियार करना होगा। और वो चलाने वाला बंदा आज वहीं बैठा है जहाँ उस वक्त बैठा था। जनाब आसिफ जरदारी साहब आज फिर सदर हाउस में हैं और उन्होंने सारी जमातों को, सारे तबकों को, सारे सूबों को, सारी कौमियतों को एतमाद में लेकर उनको साथ किया था। और याद कीजिए, हमें भी कहा जाता था इस हफ्ते के चलिए, अगले हफ्ता गवर्नमेंट चली जाएगी, फिर उसके अगले हफ्ते चली जाएगी। वो 5 साल चली थी और हमने 18वीं तरमीम, NFC, इस तरह के बहुत बड़े बड़े काम जो 3/4 वाली हुकूमतें नहीं कर सकी, वो हमने उस इत्तेहादी हुकूमत में किए थे। ये हुकूमत जो बनी है, मौजूदा इंतखाब के नतीजे में जमातें, इस वक्त इलेक्शन की फ़ज़ा ये आई कि किसी जमात के पास अक्सरियत नहीं थी। 3 बड़ी जमातें सामने आईं, 3 में से 2 इकट्ठी होंगी तो गवर्नमेंट बनेगी। हमने कहा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मेंबरों को कि आप हुकूमत बनाइए, उन्होंने कहा नो, हम किसी के साथ नहीं मिलेंगे। मुस्लिम लीग और हमारा पीपल्स पार्टी ने फैसला किया कि मुस्लिम लीग के पास ज़्यादा सीटें हैं, नॉर्मली उनका हक बनता है, तो नेचुरली वो अपनी हुकूमत बनाए, हम उनका साथ देंगे। इश्यूज़ के ऊपर हमारे अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, बैठ के आपस में मुशावरत कर लेंगे। 1-2 इशू आए हैं स्टार्ट में जिस पे कुछ थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स आए और इससे तासर ये आया कि जी पता नहीं क्या होगा। इरसा के चेयरमैन की तकरीरी के ऊपर एक इशू आया। तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर आज़म साहब ने भी, हमारी जमात ने भी, सब ने इस मामले से सीख लिया कि अब कोई ये मामले इस तरह के जो हों जो किसी दूसरे के लिए इरिटेटिंग हो, तो उसको पहले मंजर पे लाने से पहले आपस में मुशावरत कर लेनी चाहिए, कोई ऐसा एक फोरम तश्कील दे देना चाहिए, तो वो हो जाएगा। ये मामले आइंदा भी छोटे मोटे होते रहेंगे। मैंने कहा ना, यूनिफॉर्मिटी तो घर में नहीं होती, मियाँ बीवी के दरमियान नहीं होती, ये तो इत्तेहादी जमातें हैं। लेकिन अगर इस हुकूमत ने नहीं चलना तो फिर क्या होना है?
صوبوں میں حکومتیں موجود ہیں، 2 صوبوں میں ہماری حکومت ہے، پنجاب میں مسلم لیگ کی حکومت ہے، پی ٹی آئی کی حکومت یا سنی اتحاد کونسل کی حکومت خیبر پختونخوا میں ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ان چاروں صوبوں کے اندر صوبائی حکومتیں موجود ہوں اور مرکزی اسمبلی کا دوبارہ انتخاب کرایا جائے۔ یہ جو بڑے ہمارے صاحبان عقل بہت ساری لمبی دور کی کھینچ کے لاتے ہیں نا، نیا الیکشن کرایا جائے گا تو کیا سٹیبلٹی آ جائے گی؟ اس کے نتائج کو مان لینے کا کوئی سامان پیدا ہو پائے گا ان صوبائی حکومتوں کی موجودگی میں؟ اس سے ایک اور بڑا کرائسس پیدا ہو۔ تو آپ قدم اٹھاتے ہیں کرائسس کو حل کرنے کے لیے، ایک اور بڑا کرائسس پیدا کرنے کے لیے نہیں۔ لہذا یہی حکومت چلنی ہے، یہ 5 سال چلنی ہے، اور اسی حکومت نے کام کرنے ہیں، اس ملک کو ڈیلیور کرنا ہے، اور کوئی رستہ نہیں ہے۔ ہاں، جہاں حکومت غلط فیصلہ کرے گی، اس کی پالیسی میں کوئی غلطی ہوگی، ہم ان کے اتحادی بھی، میڈیا بھی، اس ملک کا دانشور بھی، وہ ان کے اوپر تنقید کرے گا، نقد لکھے گا، بولے گا، بات کرے گا، اور ان کو سمجھا کے ہم ان کی پالیسیوں کو درست کریں گے۔ یہ جو ہمارا رویہ ہے نا کہ اگر کسی نے غلطی کی تو اس کو پٹک ہی دینا ہے، اس کی بجائے ہمیں مکالمے سے معاملے حل کرنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ کریں گے۔ اچھا، قمر جواد خیرت صاحب، یہ بتا دیجیے گا 16.5 ماہ جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے مل کر حکومت کی تھی۔ جب الیکشن آئے تو دونوں نے ایک دوسرے پر الزام تراشی کی کہ انہوں نے پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہمیں تب وزارتیں نہیں دی گئی تھی، ہمیں کام کرنے نہیں دیا جا رہا تھا۔ اب آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کے پاس وزارتیں بھی وہی ہیں، کام بھی کرنے دیا جا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے، یا اب بھی کوئی کمی پیشی رہ گئی ہے؟ پہلی بات تو ہمارے پاس وزارتیں ہیں ہی نہیں، ہم نے وزارتیں لی ہی نہیں، ہم اس حکومت کا حصہ نہیں ہیں، ہم نے تو صرف پریزیڈنٹ شپ لی ہے۔ وہ ایک آئینی عہدہ ہے، وہ ایک الیکشن کا عمل ہے، وہ عہدہ ہمیں ضرور ملا ہے، اس میں مسلم لیگ نے ہمارا ساتھ دیا، باقی جماعتوں نے بھی دیا، ہم ان کے مشکور ہیں۔ ہم نے وزیر اعظم کا ووٹ انہیں دیا ہے، ہم ایگزیکٹو اتھارٹی میں ان کے ساتھ نہیں ہیں، لیکن ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم اس حکومت کو چلائیں گے، ہم ان کو رہنمائی جہاں چاہیں گے گائیڈنس دیں گے، اپنی مشاورت دیں گے، اور ہم ایک دوسرے کے مخالف نہیں ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے، الیکشن میں ایک دوسرے کی تعریفیں کر کے ووٹ نہیں ملتے۔ آپ میڈیا والے اگر بڑی اعلیٰ نسل کی کوئی اخلاقی خبریں دیں نا، بیٹھ کے پروگرام کریں بڑے اچھے نفیس اعلیٰ، تو اس پروگرام کی ریٹنگ زمین پہ آ جاتی ہے، اور جس پروگرام میں ذرا لگائی بجائی، تلخی ولخی، ذرا تھوڑا سا خون کھڑکا ہو جائے، وہ ذرا مسالہ والا چلے، تو لوگوں کا مزاج بھی ایسا ہی ہے۔ تو آپ ایک دوسری جماعتوں کے خلاف الیکشن لڑ رہے ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ الیکشن نہیں لڑتے، ان کے خلاف لڑتے ہیں۔ تو جب خلاف لڑ رہے ہوتے ہیں تو پھر تلخ باتیں بھی چھوٹی موٹی ہو جاتی ہیں، لیکن ہم پہلے بھی تلخ باتیں کر کے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے حکومت کی تھی۔ اور یہ یاد رکھیے، یہ نا ہمارے ہاں ایک عام رواج ہو گیا ہے۔ وہ دفعہ یہ سوال اٹھتا ہے، بھائی دنیا میں جہاں پارلیمانی نظام ہے، پارلیمانی نظام جمہوریت میں اگر کسی ایک جماعت کے پاس حکومت نہ ہو تو وہ دیگر جماعتوں کے ساتھ مل کے حکومت بناتا ہے، اور دیگر جماعتیں اس کے مخالف ہوتی ہیں۔ یہ برطانیہ میں بھی ایسا ہی ہے، یہ ہندوستان میں بھی ایسا ہی ہے، یہ بنگلہ دیش میں بھی ایسا ہی ہے، یہ جاپان میں بھی ایسا ہی ہے۔ وہ ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑتے ہیں، ایک دوسرے کی پالیسیوں پہ نقد لکھتے ہیں، تنقید کرتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر سوال اٹھاتے ہیں، لیکن اگر وقت آتا ہے تو پھر حکومت بھی بناتے ہیں اکٹھے مل کے۔ تو یہ ہم کوئی اچنبے والا کام نہیں کر رہے، جو بڑا روز مجھ سے سوال ہوتا ہے کہ جی کل آپ اکٹھے تھے، آج آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو یہ ساری دنیا میں یہ پریکٹس ہے، اور آپ قبائلی دشمنیوں کی طرح زندگی نہیں گزار سکتے سیاست میں۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ نفرت کی اس دیوار کو اتنا بلند اور مضبوط کر دیں کہ آپ وہ گھر ہی گرا دیں۔ یہ ایسا